हमारे लिए माफी का पैगाम देता है। आज के पैगाम के मुताबिक हमें अपने दुश्मनों को भी प्यार करना है और जो हमें दुख देते हैं, जो हमें अज़ियत देते हैं, उनके लिए हमने दुआ करनी है। मेरे दिलों जिनके पास खुदावंद का ज़िंदा कलाम है वो मेरे साथ करेंगे। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से देखेंगे लूका की इंजील उसका 23 बाब और उसकी 34 आयत। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से नए एहतनामा में सफ़ा नंबर 79 है। लूका की इंजील उसका 23 बाब और उसकी 34 आयत। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में लिखा है, यीशु ने कहा, ऐ बाप इनको माफ कर क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। और उन्होंने उसके कपड़ों के हिस्से किए और उन पर कुरान डाला। आप कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की कसरत से करते हैं। मेरे अज़ीज़ों, आज खुदावंद के कलाम में से इस वर्ष को हमने बहुत बार पढ़ा, बहुत बार सुना। आज मैं इसके उस भेद को बयान करने की कोशिश करूंगा जो कि हम में से कुछ लोग जानते होंगे और बहुत सारे लोगों को शायद इस चीज का पता ना हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि ऐ बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। और साथ ही उन्होंने वो जो सिपाही या वो लोग, वो यहूदी जो वहां पे मौजूद थे, उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब करने से पहले खुदावंद यीशु मसीह के कपड़े उतारे और कपड़े उतार के वो सिपाही थे और उन सिपाहियों ने आपस में उन कपड़ों को बांटा और जो ज़ेरे जामा था, जैसे आजकल हम नीचे बयान करते हैं, उसी तरह उस वक्त में खुदावंद यीशु मसीह ने नीचे जो ज़ेरे जामा करना हुआ था वो मेरे अज़ीज़ों ऊन से बुना हुआ था। वो मुकम्मल तौर पे उनके साथ बुना हुआ था और जो कपड़े थे उनके तो 4 हिस्से कर दिए गए। उन कपड़ों को तो बांट के चादर ले ली, उसके 4 हिस्से कर ली, बाकी कपड़ों के भी इसी तरीके से टुकड़े करके उन्होंने आपस में बांट लिया। लेकिन खुदावंद के कलाम में लिखा है कि ज़ेरे जामा ऊपर से लेके नीचे तक सरासर बुना हुआ था और उसको काटना मुमकिन नहीं था। वो जो डाकू थे जिन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को सलीब पे लटकाना था और उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के कपड़े उतारे और आपस में बांट लिए, उनके दिमाग में ये नहीं था कि वो ज़ेरे जामा को हिस्सों में तकसीम कर सकते। आज हम इस चीज पे गौर करेंगे कि वो कपड़े कब, क्यों, कैसे बांटे गए, कैसे उनके हिस्से हुए और उन हिस्सों का मतलब क्या था। और खुदावंद के कलाम में इस चीज की इतनी डिटेल में क्यों बताया गया है कि खुदावंद ये भी सिंपल ये भी लिखा जा सकता था कि खुदावंद यीशु मसीह को सलीब पे लटका दिया गया, लेकिन मेरे अज़ीज़ों वहां पे बड़ी आसान तरीके से और क्लियर इन बातों का बयान किया गया है कि खुदावंद यीशु मसीह के दोनों हाथों में कील ठोके गए, खुदावंद यीशु मसीह के पैरों में कील ठोके गए, खुदावंद यीशु मसीह के सर पे कांटों का ताज रखा गया, खुदावंद यीशु मसीह के दिल में नेज़ा मारा गया, भाला मारा गया और खुदावंद यीशु मसीह के पसली में से खून और पानी बह निकला। मेरे अज़ीज़ों, अगर खुदावंद के कलाम में इन सारी की सारी चीजों को बारीकी के साथ एक एक लफ्ज पे इतना गौर किया गया है तो इसमें जरूर है कि कोई ना कोई रूहानी भेद छुपा हुआ है जिसे आज हम कोशिश करेंगे कि आज उसको हम समझें और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करें। खुदावंद यीशु मसीह ने जो हाथों में कील खुदावंद यीशु मसीह के ठोके गए वो उन गुनाहों का कफारा था जो गुनाह हम अपने हाथों से सरजद करते हैं। वो गुनाह जो हमारे हाथों से सरजद होते हैं उनके कफारे के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने अपने हाथों में कीलों के कील ठनकाए। वो गुनाह जो कि हमारे दिल से या दिमाग के ग्रंथ से लगता है और हमारे कदम अब उस बदन को लेके जाते हैं उस गुनाह को करने के लिए, तो उन गुनाहों के कफारा के लिए खुदावंद यीशु मसीह के पैरों में कील ठोके गए। वो गुनाह जो हम अपनी
सोचों अपने ख्यालों से करते हैं, उनके कफारे के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने मेरे अजीजों खुदावंद यीशु मसीह के सर पे नोकीले लबे कांटों का ताज रखा गया और उनको जब सर पे रखा गया और वो कांटे जो थे वो अंदर तक धके ताकि वो गुनाह जो हम अपनी सोचों अपने ख्यालों के साथ करते हैं उनका भी खुदावंद यीशु मसीह कफारा दे। वो गुनाह जो हमारे दिल से उठते हैं, दिल की कदूरें, दिल में से बलियां जो उठती हैं, दिल में से जो प्लान उठते हैं और दिमाग को सिग्नल देते हैं और दिमाग हमारे बदन को सिग्नल देता है कि जाओ और ये गुनाह करो या वो गुनाह करो, उनके लिए मेरे अजीजों खुदावंद यीशु मसीह ने अपने दिल में अपनी बस्ती में भाला या नेजा खुदावंद यीशु मसीह के दिल में मारा गया और उस दिल में से खून और पानी बह निकला। मेरे अजीजों ये सारी वाली चीजें खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पे हमारे लिए एक एक चीज का कफारा दिया। वो जो हम हरामकारी करते हैं, वो जो हम बदी करते हैं या खुद परस्ती करते हैं, उसके लिए खुदावंद यीशु मसीह ने अपने बदन पे तकरीबन 40 कोड़े खाए। खुदावंद यीशु मसीह के मुंह पे थूका गया, खुदावंद यीशु मसीह के मुंह पे तमाचे मारे गए ताकि वो तमाम के तमाम गुनाह जो इस दुनिया में हमसे सरजद होते हैं उनकी माफी हो जाए, उनकी माफी हमारी जिंदगी तक पहुंचे और हम उसकी उन गुनाहों से आजाद हो जाए। मेरे अजीजों खुदावंद यीशु मसीह ने जब सलीब पे कला कलमा खुदावंद यीशु मसीह के मुंह से निकला था वो था ऐ बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं, ये जानते ही नहीं कि ये क्या करते हैं। वो क्या नहीं जानते थे जो कर रहे थे? पहली चीज ये कि वो खुदावंद यीशु मसीह को जानते नहीं थे कि ये खुदावंद यीशु मसीह खुदा का बेटा है। वो इस बात से नावाकिफ थे, खुदावंद यीशु मसीह उनमें मौजूद था लेकिन वो किसी और जगह पे खुदावंद यीशु मसीह को तलाश कर रहे थे। खुदावंद यीशु मसीह मौजूद था और वो खुदावंद यीशु मसीह का इंतजार कर रहे थे। वो इंतजार कर रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह कमारी मरियम से पैदा होगा और वो हमें हमारे लिए निजात के दरवाजों को खोलेगा। मेरे अजीजों वो उस वक्त यीशु का इंतजार कर रहे थे। यीशु की दो सूरतें हैं, यीशु की दो सूरतें हैं। एक सूरत जो है खुदावंद यीशु मसीह बड़े की सूरत में हमारी जिंदगी में आया, खुदावंद यीशु मसीह हमारे लिए कुर्बान हुआ। एक सूरत यह है कि खुदावंद यीशु मसीह बड़े की सूरत में हमारी जिंदगी में आया और दूसरी सूरत यह है कि खुदावंद यीशु मसीह ने इंसाफ करने के लिए हमारी जिंदगी में आया। एक हमारे लिए कफारा देने के लिए यीशु मसीह ने आना था और दूसरी चीज यह है कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए इंसाफ करने के लिए आना है। मेरे अजीजों हम खुशकिस्मत है कि हम मसीह घरानों में पैदा हुए हैं, हम खुशकिस्मत है हम मसीह घरानों में पैदा हुए हैं। चूंकि हम जानते हैं कि यीशु आज से 2000 साल पहले इस दुनिया में बड़े की सूरत में आया और उसने उसके बड़े की सूरत में आके सलीब पे जान देने की वजह से हम पे फजल हो चुका है, हम सब फजल के अंदर हैं। आज अगर हम खुदावंद यीशु मसीह के मसलूब होने को मानते हैं, अगर खुदावंद यीशु मसीह की सलीब को मानते हैं, खुदावंद यीशु मसीह को मानते हैं कि उसने सलीब पे मेरे लिए और आपके लिए जान दी, तो मेरे अजीजों हमारे लिए फजल के दरवाजे खुल जाते हैं, हमारे लिए फजल के दरवाजे खुल जाते हैं। हम खुशकिस्मत हैं कि हम खुदावंद यीशु मसीह के मसलूब होने को मानते हैं। उस वक्त यहूदी थे, यहूदी खुदावंद यीशु मसीह का इंतजार तो कर रहे थे लेकिन वो इस तरह से इंतजार कर रहे थे कि यीशु मसीह आएगा, वो बादशाहों का बादशाह है, वो खुदावंदों का खुदावंद है, उसने इस दुनिया में आना है और हमें आजादी देनी है। यहूदी ये समझते थे कि हमारा यीशु आएगा और वो हमें आजाद करेगा। मेरे अजीजों खुदावंद यीशु मसीह आया और उसने हमें हमारे गुनाहों से आजाद किया, लेकिन उनकी सोचों में फर्क था। वो समझते थे कि यीशु मसीह आएगा और हमें रोमियों की हुकूमत से उनकी गुलामी से आजाद करेगा। उस वक्त खुदावंद यीशु मसीह भेड़ की सूरत में आया, खुदावंद यीशु मसीह बड़े की
ہم سب نجات یافتہ ہیں۔ یہودی انتظار کر رہے تھے کہ یسوع کا وہ انتظار کر رہے تھے بکر کی صورت میں آئے گا، وہ انتظار کر رہے تھے کہ یسوع مسیح بکر کی صورت میں آئے گا اور رومیوں کو نیست و نابود کر دے گا، رومیوں کو شکست دے گا، اور رومی جب شکست پائیں گے تو اس کے لوگ یہودی قوم جو ہے، خدا کی چہیتی قوم جو تھی، وہ آزاد ہوگی اور وہ بادشاہ اختیار کریں گے۔ میرے عزیزو، یہودیوں کی سوچ یہ تھی کہ یسوع مسیح بکر کی صورت میں آئے گا، ہمیں آزاد کرے گا اور ہمیں دنیاوی سلطنت دے گا۔ لیکن میرے عزیزو، خدا یسوع مسیح آیا اور اس نے ہمیں آزاد کیا، اس نے ہمارے لیے خون بہایا، اس نے ہمارے لیے صلیب پہ جان دی، اور جب وہ اس دنیا میں آیا تو وہ ہمارے لیے فضل لے کے آیا۔ میرے عزیزو، اب یسوع مسیح نے بکر کی صورت میں آنا ہے۔ پہلے یسوع مسیح بڑے کی صورت میں آیا تاکہ ہمارے لیے کفارہ دے اور ہمارے لیے نجات کے دروازوں کو کھولے۔ اب یسوع مسیح نے انصاف کے لیے آنا ہے، اب یسوع مسیح نے انصاف کے لیے آنا ہے، اور انصاف کے لیے اس کو بڑے کی صورت میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اب اس کو بکر کی صورت میں آنا ہے۔ اور ہم یسوع مسیح میں ایمان رکھنے والے یسوع مسیح کا انتظار کر رہے ہیں کہ اب یسوع مسیح نے آنا ہے اور بکر کی صورت میں آنا ہے اور اس نے انصاف کرنا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، وہ یہودی قوم جنہوں نے خدا یسوع مسیح کو مصلوب کیا تھا، اس وقت بھی ان کی سوچیں غلط تھیں، اس وقت بھی ان کے خیال غلط تھے، اس وقت بھی وہ اس انداز سے نہیں سوچتے تھے جیسے روحانی طور پہ انہیں سوچنا تھا۔ اب وہ برے کا انتظار کر رہے ہیں، اس وقت وہ بکر کا انتظار کر رہے تھے، بڑا آیا، آج وہ برے کا انتظار کر رہے ہیں کہ آئے یسوع آ اور ہم پہ فضل کر، اور ہمیں تم ہمارے گناہوں سے آزاد کر، ہماری مصیبتوں کو پریشانیوں سے آزاد کر، اور ہمیں اپنی بادشاہ میں داخل ہونے کا اختیار دے۔ میرے عزیزو، آج وہ برے کا انتظار کر رہے ہیں اور ہم مسیح کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہم مسیح برے کا انتظار نہیں کر رہے بلکہ ہم بکر کا انتظار کر رہے ہیں۔ کیا یسوع تم شیر کی مانے کا پائے گا اور اس دنیا میں انصاف کرے گا، اور جو خدا یسوع مسیح کے آئین اور احکامات کے مطابق چلتے ہیں وہ اس کی پہلی طرف ہوں گے، اور جو اس کے آئین اور احکامات کے مطابق نہیں چلتے وہ بائیں طرف ہوں گے۔ لیکن میرے عزیزو، ابھی ہم نے خدا سے زندہ کلام میں سے یہ دیکھا تھا کہ اے باپ، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں، ان کو معاف کر۔ اب خدا یسوع مسیح نے اس وقت اپنے صلیب دینے والوں کے لیے کہا کیا خداوند انہیں معاف کر۔ جنہوں نے خدا یسوع مسیح کو صلیب پہ چڑھایا ان کے بارے میں خدا یسوع مسیح نے کہا اے باپ، ان کو معاف کر۔ وہ یہودی قوم تھی اور خدا یسوع مسیح نے کہا ان کو معاف کر، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے خدا یسوع مسیح کے کپڑے پھاڑے، آپس میں بانٹے، زیر جامہ اس سے کھلا ڈالا، اس کو لے لیا۔ اور اس سے پہلے سب سے بڑا پوائنٹ جو کہ میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جس کے بارے میں آپ جانتے بھی ہیں، اور ایسٹر کے دنوں میں یا سانت کرنوں کا جب سیشن ہوتا ہے تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جو یہودی تھے جو ہیروڈیس کے پاس جاتے ہیں اور خدا یسوع مسیح کے لیے وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح کو سلیب دی جائے، خدا یسوع مسیح کو قتل کیا جائے، تو میرے عزیزو اس وقت ہیروڈیس نے یہودیوں سے کہا کہ میں اس میں کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں دیکھتا، اس میں کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں، اس میں کسی قسم کی کوئی خامی نہیں کہ تم لوگ کہتے ہو کہ اسے صلیب چڑھایا جائے۔ میں اسے صلیب نہیں چڑھا سکتا، اور تمہاری خوشی کے لیے یہ کوڑوں کا بھی مستحق نہیں ہے کہ اسے کوڑے مارے جائیں، لیکن تمہاری خوشی کی خاطر میں یوں کرتا ہوں کہ اسے کوڑے مار کے چھوڑ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا نہیں، اسے ہر حال میں صلیب دینا ہے، ہر حال میں اسے صلیب دیا جانا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ گنہگار ہے، اس نے اپنے آپ کو مسیح کہا ہے، اس نے اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہا ہے، لہذا
یہ واجب القتل ہے اور اسے صلیب پہ لٹکایا جانا جائز ہے۔ حضرت جی نے کہا میرے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ میں اسے صلیب پہ چڑھاؤں۔ انہوں نے کہا تو ہمیں اختیار دے، ہم اس کو صلیب پہ چڑھاتے ہیں، صلیب پہ لٹکاتے ہیں، اور اس کا خون تیری گردن پہ نہیں ہوگا بلکہ اس کا خون ہماری گردنوں میں اور ہماری اولاد کی گردنوں پہ۔ میرے عزیزوں، ان یہودیوں نے جنہیں خدا یسوع معاف کر رہا ہے، ان یہودیوں نے کہا کہ یسوع کو منسوخ کیا جائے، یسوع کو صلیب پہ چڑھایا جائے، اور جب ہم یسوع کو صلیب پہ چڑھا دیں گے، یسوع کو ہم صلیب پہ قتل کر دیں گے، تو اس کا خون ہماری زندگیوں پہ اور ہماری نسلوں پہ، ہماری اولاد پہ، آج کے بعد جو بھی ہماری زندگی میں کرنا ہوتا ہے، ہماری اولاد اور ہماری اولاد کی اولاد اس سزا کو بھگتے گی۔ میرے عزیزوں، کیا ہوگا؟ خدا نے کہہ دیا اے باپ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں، اور اے باپ ان کو معاف کر، اے باپ ان کو معاف کر۔ اب معافی کس وقت ہوتی ہے؟ کب معافی ہوتی ہے؟ کوئی کسی کو تھپڑ مار دے اور وہ دل میں یہ سوچ رہا ہو کہ اس نے مجھے معاف کر دیا ہے، ایسا ہو جاتا ہے۔ کسی کا آپ نقصان کر کے گھر میں آنا ہے اور آپ یہ خیال کرتے ہیں کہ اس نے مجھے معاف کر دیا، ایسا ہو سکتا ہے۔ معافی حاصل کرنے کے لیے معافی مانگنا ضروری ہوتا ہے۔ میرے عزیزوں، وہاں پہ یہودی ہیں، وہ خدا یسوع مسیح کو مسلوب کر رہے ہیں، خدا یسوع مسیح کے کپڑے آپس میں بانٹ رہے ہیں، خدا یسوع مسیح کے زیر جامہ پہ کھرا ڈال رہے ہیں اور خدا یسوع مسیح کو عطیہ دے رہے ہیں، لیکن معافی نہیں مانگ رہے، معافی نہیں مانگ رہے ہو۔ لیکن میرے عزیزوں، خدا یسوع مسیح یہ کہہ رہا ہے کہ اے باپ ان کو معاف کر، یہ جب بھی توبہ کریں گے ان کے لیے معافی کے دروازے کھول دے، اور جب بھی یہ معافی مانگے ان کو معاف کر دینا۔ میرے عزیزوں، جب خدا یسوع مسیح نے جان دی، دوپہر سے لے کے دوپہر تک اندھیرا چھا گیا، سورج تاریک ہو گیا، ہر طرف اندھیرا چھا گیا، اور میرے عزیزوں یہ پہلی ایسی چھوٹی سی ایک رات کی جو کہ دوپہر سے لے کے دوپہر تک اس دنیا میں نمودار ہوئی۔ اتنی چھوٹی رات اس سے پہلے کبھی اس دنیا میں نمودار نہیں ہوئی۔ تمام طرف اندھیرا چھا گیا، پرندے اپنے گھروں کی طرف روانہ ہو گئے کہ رات ہو گئی ہے اور ہم اپنے گھونسلوں کی طرف چلے جائیں۔ جانور جنگلوں سے اپنے گھروں سے شکار کے لیے باہر نکل آئے۔ تو میرے عزیزوں، اس وقت جتنے یہودیوں نے خدا یسوع مسیح کو دیکھا، اس چیز کو دیکھا اور خدا یسوع مسیح کے